बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करें इंटरमीडिएट पार्ट 2 के पोजीशन होल्डर्स के नामों के ऐलान के हवाले से। लड़कियां एक बार फिर छा गईं, पहली 2 पोजीशन ले उड़ी। रिदा फातिमा ने 1153 नंबर लेकर पहली पोजीशन हासिल की। कशफ अजवा अस्मा एजाज के 1152 नंबर के साथ दूसरी पोजीशन हासिल की। असीरम अहमद ने 1150 नंबर लेकर तीसरी पोजीशन हासिल की। चेयरमैन लाहौर बोर्ड जैद बिन मकसूद ने नामों का ऐलान किया। कामयाब तुलबा के घरों में जश्न का समा। इंटरमीडिएट पार्ट 2 के नताइज का बाकायदा ऐलान आज किया जाएगा। इंटरमीडिएट पार्ट 2 के पोजीशन होल्डर्स के नामों का ऐलान कर दिया गया। चेयरमैन लाहौर बोर्ड जैद बिन मकसूद ने पोजीशन होल्डर्स का ऐलान किया। कंट्रोलर इम्तिहानात जाहिद मियां और सेक्रेटरी लाहौर बोर्ड रिजवान अजीज भी हमरा थे। किप्स कॉलेज की रिदा फातिमा ने 1153 नंबर लेकर पहली पोजीशन हासिल की। गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल मुरीदके की कशफ अजवा और किप्स कॉलेज की अस्मा एजाज ने 1152 नंबर लेकर दूसरी पोजीशन हासिल की। गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी से उसैरम अहमद ने 1150 नंबर लेकर तीसरी पोजीशन हासिल की। चेयरमैन लाहौर बोर्ड जैद बिन मकसूद का कहना था कि एक तालिब इल्म ने मैट्रिक के 3 साल बाद इंटरमीडिएट किया और पोजीशन हासिल की। रूल्स के मुताबिक मैट्रिक के बाद 2 साल में इंटरमीडिएट करने वाले पोजीशन के अहल होते हैं। मार्क्स जो हैं इसके 1200 में से हैं। सबसे पहले मैं आपके सामने रखूंगा जी ओवरऑल टॉप पोजीशंस, यानी कि प्री मेडिकल, प्री इंजीनियरिंग, टोटल जो सबसे ज़्यादा बच्चों ने नंबर लिए उनके नाम रखता हूँ आपके सामने। फर्स्ट पोजीशन जिन्होंने ली है उनका नाम है रिदा फातिमा। ये किप्स इंटरनेशनल से इनका ताल्लुक़ है, वहाँ से इन्होंने इंटर किया है और इनके 1200 में से 1153 नंबर हैं, 1153 आउट ऑफ 1200। सेकंड पोजीशन पे हमारे 2 स्टूडेंट्स हैं, कशफ अजवा गवर्नमेंट गर्ल्स हायर सेकेंडरी स्कूल मुरीद के शेखुपुरा और अस्मा एजाज ये किप्स इंटरनेशनल गर्ल्स कॉलेज जौहर टाउन। इन दोनों ने भी इन दोनों के सेकंड पोजीशन है और 1152 नंबर इन्होंने हासिल किए। इंटरमीडिएट इम्तिहानात के बाकायदा नताइज का ऐलान बुध की सुबह किया जाएगा। पोजीशन होल्डर्स के एजाज में खुसूसी तकरीब भी होगी। कैमरामैन मोहम्मद असद के हमरा जुनैद रियाज, सिटी 42 लाहौर। लाहौर बोर्ड ने इंटरमीडिएट पार्ट 2 सालाना इम्तिहान 2024 के पोजीशन होल्डर्स के नामों का ऐलान कर दिया। पहली 3 पोजीशन हासिल करने वाले तुलबा का कहना है कि वो मेहनत करके मुल्क की तामीर और तरक्की में किरदार अदा करना चाहते हैं। लाहौर बोर्ड के तहत इंटरमीडिएट पार्ट 2 इम्तिहान में नुमाया पोजीशन लेने वाले तलबा के वालिदैन वाहलियाना खुशी से निहाल हो गए। बोर्ड इम्तिहान में रिदा फातिमा ने 1153 नंबर लेकर पहली पोजीशन हासिल की। रिदा फातिमा का कहना है कि वो आइंदा भी मेडिकल के शोबे में तालीम जारी रखकर डॉक्टर बनना चाहती हैं। मैं बस इस वक्त बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ अल्लाह ताला की, और इसके पीछे राज यही है कि आप मेहनत करें और अल्लाह से दुआ मांगें, अल्लाह पे यकीन रखें, अपनी मेहनत पे यकीन रखें, और स्पेशली अपने पेरेंट्स का, मेरा पेरेंट्स का बहुत बड़ा हाथ जिन्होंने मुझे थ्रू एंड थ्रू सपोर्ट किया। बोर्ड इम्तिहान में 1152 नंबर लेकर दूसरी पोजीशन हासिल करने वाली अस्मा एजाज का कहना है कामयाबी उस्ताज़ा की मेहनत और वालिदैन की दुआओं से हासिल की। मुस्तकबिल में डॉक्टर बनकर अवाम की खिदमत करेंगी। मेहनत करो तो फिर अल्लाह ताला मेहनत का सिला देता है। मैंने फर्स्ट ईयर से 9-10 से बल्कि मेरी ये कोशिश थी कि मैं पोजीशन लूँ, क्योंकि मैंने अपने पेरेंट्स को देखा है हाउ दे वर हार्ड वर्किंग ऑल द टाइम, दे वर वर्किंग फॉर मी, तो मैं क्यों नहीं मेहनत कर सकती थी। तो मैंने भी बस दिन लगा के मेहनत की और एक दिन रात एक कर दिया। अल्लाह का शुक्र, अल्लाह ने मेहनत का सिला दिया। इंटरमीडिएट पार्ट 2 के इम्तिहान में 33 पोजीशन में से पंजाब कॉलेज के तलबा ने 17, जीसी यूनिवर्सिटी ने 7, किप्स कॉलेज ने 5, दानिश स्कूल ने 2 और एक पोजीशन सरकारी स्कूल व कॉलेज की तालबात ने हासिल की। जुनैद रियाज, सिटी 42 लाहौर। फंड्स को अचानक ब्रेक लग गई। महकमा खसूसी तालीम के 303 स्कूल खसूसी तवज्जो के मुंतज़िर। खसूसी तालीम के स्कूल्स में 39,000 बच्चे ज़ेर तालीम हैं। लाहौर के स्कूलों में ज़ेर तालीम स्पेशल बच्चों की तादाद 4,000 से ज़ायद है। नॉन सैलरी बजट मुतलका इजला की एजुकेशन अथॉरिटी से मंजूर हुए। खसूसी बच्चों के स्कूल्स माली बहरान का शिकार होने लगे। लाहौर में महकमा खसूसी तालीम के मातहत 16 स्कूल्स को फंड्स नहीं मिले। लाहौर के स्कूलों में ज़ेर तालीम खसूसी बच्चों की तादाद 4,000 से जायद है।
महकमा खसूसी तालीम के मुताबिक नॉन सैलरी बजट मुतलका अजला की एजुकेशन अथॉरिटीज जारी करती हैं। एजुकेशन अथॉरिटीज का कहना है कि महकमा खजाना की जानिब से फंड्स मिलते ही स्कूलों को जारी कर दिए जाएंगे। वाज़ेह रहे कि सूबे भर में महकमा खसूसी तालीम के तहत चलने वाले 303 स्कूल्स को फंड्स नहीं मिले। मज़कूरा स्कूलों में पंजाब भर में महकमा खसूसी तालीम के स्कूल्स में 39,000 बच्चे ज़ेरे तालीम हैं। मुल्क में 8 लाख तालीम याफ्ता नौजवान बेरोजगार। नौजवानों ने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पंजाब जॉब सेंटर पर दरख्वास्तें दे दी। डेली वेजेस मुलाजमत के लिए भी 86,000 से ज्यादा लोग रजिस्टर्ड हुए। हुकूमत से सरकारी नौकरियां फ्राहम करने का मुतालिबा। मुल्क भर में बेरोजगारी में रोज बरोज इजाफा होने लगा। लाहौर समेत सूबा भर से 8 लाख से ज्यादा तालीम याफ्ता बेरोजगार नौजवानों ने सरकारी मुलाजमत के लिए हुकूमत का दरवाजा खटखटाया। नौजवानों ने हुकूमत से सरकारी मुलाजमतें फराहम करने की दरख्वास्त की है। नौजवानों ने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पंजाब जॉब सेंटर पर दरख्वास्तें दी हैं। ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पंजाब जॉब सेंटर PITB ने लेबर एंड ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट के लिए वज़्फ़ किया। ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर डेली वेजेस मुलाजमत के लिए भी 86,000 से ज्यादा लोग रजिस्टर्ड हुए हैं। वाज़ेह रहे कि ऑनलाइन पोर्टल रोजगार के मौके फराहम करने के लिए तैयार किया गया था। हर माह हजारों बेरोजगार अफराद पोर्टल पर दरखास्तें दे रहे हैं। मुज़ाकरात कामयाब, धरना खत्म। शहर के 100 से ज्यादा यूटिलिटी स्टोर्स खुल गए। यूटिलिटी स्टोर्स के मुलाजमीन एक हफ्ते से एहतजाज पर थे। हुकूमत ने मुतालबात मंजूर कर लिए। यूटिलिटी स्टोर्स की मुस्तकिल बंदिश का खतरा वक्ती तौर पर टल गया। शहरियों और यूटिलिटी स्टोर्स मुलाजमीन के लिए अच्छी खबर। यूटिलिटी स्टोर्स की मुस्तकिल बंदिश का खतरा वक्ती तौर पर टल गया। 10 रोज बाद यूटिलिटी स्टोर्स खोल दिए गए। यूटिलिटी स्टोर्स के हजारों मुलाजमीन का एहतजाज रंग ले आया। वफाकी हुकूमत ने एहतजाजी मुजाहिरीन के मुतालबात मान लिए। मुलाजमीन ने मुतालबात की मंजूरी के बाद एहतजाज और शटर डाउन हड़ताल खत्म कर दी और यूटिलिटी स्टोर्स को खोल दिया गया। यूनियन के जनरल सेक्रेटरी सैयद आरिफ हुसैन का कहना था कि यूटिलिटी स्टोर्स का कॉरपोरेशन अपने मुलाजमीन की तनख्वाहें खुद कमाता है और अरबों रुपए का टैक्स देता है। ऐसे इदारे से मुतल्लिक वजीर आजम को गलत ब्रीफिंग दी गई। वफाकी वजीर राना तनवीर हुसैन ने भी यूटिलिटी स्टोर्स को बंद करने को खारिज अज मकान करार दिया है। कमिश्नर और DCs के इख्तियारात में मजीद इजाफे की मंजूरी। तरक्याती स्कीमों की मंजूरी की रकम को 80 करोड़ तक बढ़ाने के इख्तियारात मिल गए। डिवीजनल कमिश्नर्स की रकम को 20 करोड़ से बढ़ाकर 40 करोड़ करने की मंजूरी। काबीना से मंजूरी पर माली इख्तियारात में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी। तरक्याती स्कीमों की मद में कमिश्नर्स और DCs के इख्तियारात बढ़ा दिए गए। कमिश्नर्स और DCs को तरक्याती स्कीमों की मंजूरी की रकम को 80 करोड़ तक बढ़ाने के इख्तियारात मिल गए हैं। पंजाब डेलीगेशन ऑफ फाइनेंशियल पावर रूल्स 2016 में तरामीम की गई हैं। काबीना से मंजूरी के बाद नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। नोटिफिकेशन के मुताबिक 23 साल के बाद DC के स्कीमों की मंजूरी की रकम को 5 करोड़ से बढ़ाकर 10 करोड़ कर दिया गया। डिविजनल कमिश्नर्स के स्कीम मंजूरी की रकम को 20 करोड़ से बढ़ाकर 40 करोड़ करने की मंजूरी दी गई है। महकमों को तरक्याती स्कीमों की मंजूरी की रकम को 40 करोड़ से बढ़ाकर 80 करोड़ तक के इख्तियारात दे दिए गए हैं। बढ़ती महंगाई के बाद तरक्याती स्कीमों की लागत में इजाफे के पेश नजर फाइनेंशियल ब्रैकेट को बढ़ाया गया है। मोटर टैक्स में 15% इजाफे का फैसला। आवाम की जेब से 22 अरब 20 करोड़ निकाले जाएंगे। महकमा एक्साइज ने रवां साल 22 अरब से ज्यादा का हदफ मुकर्रर कर दिया। शहरियों से 65 अरब 45 करोड़ वसूली होगी। लाहौर मोटर ब्रांच को 13 अरब, रीजन को 5 अरब 37 करोड़ का टास्क मिल गया। शहरी तैयार हो जाएं। एक्साइज ड्यूटी, प्रोफेशनल टैक्स, कॉटन फीस, लग्जरी हाउसेस की मद में आवाम की जेबों से 22 अरब 20 करोड़ निकाले जाएंगे। महकमा एक्साइज ने रवां साल का हदफ बढ़ा दिया। 22 अरब से ज्यादा का हदफ मुकर्रर किया गया है। गुज़श्ता साल की निस्बत प्रॉपर्टी टैक्स में 54% इजाफा करके 36 अरब 69 करोड़, जबकि मोटर टैक्स में 15% इजाफा करके 19.25 अरब से 22 अरब 20 करोड़ का हदफ मुकर्रर किया गया है। इदाद शुमार के मुताबिक एक्साइज ड्यूटी की मद में 3 अरब 84 करोड़, प्रोफेशनल टैक्स में 1 अरब 65 करोड़ इकट्ठे करने होंगे। कॉटन फीस की मद में 25 करोड़ और लग्जरी हाउसेस से 15 करोड़ का टैक्स वसूल किया जाएगा। लाहौर रीजन को प्रॉपर्टी, मोटर्स, प्रोफेशनल और एक्साइज ड्यूटी की मद में 31 अरब 70 करोड़ से ज्यादा का टारगेट दिया गया है। लाहौर मोटर ब्रांच को 13 अरब, लाहौर रीजन A को 5 अरब 37 करोड़, रीजन B 10 अरब और रीजन D को 3 अरब 35 करोड़ का हदफ दिया गया है। DG एक्साइज ने तमाम रीजन को टारगेट दे दिए। महकमा एक्साइज ने गुज़श्ता माली साल 43.5 अरब का 100% हदफ हासिल किया था। मौसम की तो लाहौर पर बादल मंडलाने लगे, कहीं तेज तो कहीं हल्की बारिश। लक्ष्मी चौक, डेविस रोड, इस्लामपुरा में रिमझिम, शिमला पहाड़ी, केनाल रोड, माल रोड भीग गए। ठंडी हवाओं ने मौसम मस्त बना दिया। शहर का दर्जा हरारत 27 डिग्री पर आ गया। महकमा मौसमियात की वक्फे से बारिश की पेशगोई।
लाहौर पर बादल मंडराने लगे, कहीं तेज कहीं हल्की बारिश। लक्ष्मी चौक, डेविस रोड, इस्लामपुरा में रिमझिम। शिमला पहाड़ी, केनाल रोड, मॉल रोड भीकर। शहर का दर्जा हरारत 27 डिग्री पर आ गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक हवा में नमी का तनासुब 90% है। हवाएं 40 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चल रही हैं। महकमा मौसमियात की वक्फे से बारिश की पेशगोई है। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में होने वाली बारिश से बिजली का तरसीली निजाम भी मुतासर हुआ। लेस्को के 177 फीडर्स ट्रिप होने से कई इलाकों में बिजली की फराहमी मुअत्तल रही। बिजली की सप्लाई मुअत्तल होने से सार्फिन को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। 4 साला BS डिग्री पर भर्ती असातिज़ा के लिए खुशखबरी। स्कूल एजुकेशन का डिग्री होल्डर्स असातिज़ा को तरक्कियां देने का फैसला। डायरेक्टर पब्लिक इंस्ट्रक्शन एलिमेंट्री ने असातिज़ा का डाटा तलब कर लिया। तमाम एजुकेशन अथॉरिटीज को 2 रोज में डाटा मुरतब करके भिजवाने का हुक्म जारी। 4 साला BS डिग्री की बुनियाद पर भर्ती हजारों असातिज़ा की बिल आखिर सुनी गई। स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट का सर्विस रूल्स तब्दील करके BS डिग्री होल्डर्स असातिज़ा को तरक्कियां देने का फैसला कर लिया गया। डायरेक्टर पब्लिक इंस्ट्रक्शन एलिमेंट्री पंजाब ने 4 साला BS डिग्री की बुनियाद पर भर्ती असातिज़ा का डाटा मांग लिया। तमाम एजुकेशन अथॉरिटीज को 2 रोज में डाटा मुरतब करके भिजवाने का हुक्म दिया गया है। असातिज़ा की तादाद का तयन करने के बाद सर्विस रूल्स तब्दील करके उन्हें सीनियरिटी लिस्ट में शामिल किया जाएगा। 4 साला BS डिग्री होल्डर्स असातिज़ा सर्विस रूल्स ना होने के बाइस उनके नाम डिपार्टमेंटल प्रमोशन कमेटी में शामिल नहीं किए जाते थे। पंजाब हुकूमत के 14 पार्लिमानी सेक्रेटरी को गाड़ियां मिल गई। महकमा SNGAD ने पार्लिमानी सेक्रेटरीज को सिर्फ गाड़ियां दी। गाड़ियां बगैर ड्राइवर और बगैर पेट्रोल के दी जा रही हैं। दूसरी जानिब पंजाब हुकूमत ने पंजाब असेंबली के चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटी को गाड़ियां ना देने का फैसला कर लिया है। हुकूमत के 14 पार्लिमानी सेक्रेटरियों को गाड़ियां फराहम कर दी हैं। पार्लिमानी सेक्रेटरियों को सिर्फ गाड़ियां ही दी जा रही हैं। पेट्रोल और ड्राइवर की सहूलत नहीं मिलेगी। पार्लिमानी सेक्रेटरियों को MPA की तनख्वाह के अलावा 35,000 रुपए खुसूसी अलाउंस मिलेगा। पार्लिमानी सेक्रेटरियों को ग्रैंडी गाड़ियां दी जा रही हैं। महकमा SNGAD ने मुख्तलिफ महकमों से गाड़ियां वापस लेकर पार्लिमानी सेक्रेटरियों को फराहम की हैं। दूसरी जानिब पंजाब असेंबली की 28 स्टैंडिंग कमेटियों के चेयरमैन की आस टूट गई। पंजाब हुकूमत ने चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटी को गाड़ियां ना देने का फैसला कर लिया। जराये के मुताबिक पंजाब हुकूमत किसी भी चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटी को गाड़ी या पेट्रोल नहीं देगी। पंजाब असेंबली में इस वक्त 28 चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटी काम कर रहे हैं, जबकि महकमा सर्विसेज के पास कोई इजाफी गाड़ी नहीं जो स्टैंडिंग कमेटियों के चेयरमैन को दी जा सके। यहाँ पर आपको बताएं, DG औकाफ मोहम्मद अरशद बे को ग्रेड 20 में तरक्की दे दी गई। नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। मोहम्मद अरशद बे को तरक्की मिलने के बाद स्पेशल सेक्रेटरी ऑपरेशंस तैनात किया जाएगा। आपको बता रहे हैं, DG औकाफ मोहम्मद अरशद बे को ग्रेड 20 में तरक्की दे दी गई है। नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। मोहम्मद अरशद बे को तरक्की मिलने के बाद स्पेशल सेक्रेटरी ऑपरेशंस तैनात किया जाएगा। आलमी यौम ख्वानगी मनाने के हवाले से तैयारियां शुरू। सूबाई वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात और सेक्रेटरी लिटरेसी हैदर इकबाल की मुलाकात। वज़ीर तालीम ने आलमी यौम ख्वानगी भरपूर अंदाज में मनाने की हिदायत कर दी। सूबाई वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात और सेक्रेटरी लिटरेसी हैदर इकबाल की ज़ेर सदारत आलमी यौम ख्वानगी हवाले से इजलास हुआ। इस मौके पर सूबाई वज़ीर तालीम ने सेक्रेटरी लिटरेसी को यौम ख्वानगी भरपूर अंदाज में मनाने की हिदायत की। लिटरेसी डे पर खसूसी तकरीब 90 शाहराए कायद आज़म में मुनक्किद की जाएगी। यौम ख्वानगी की तकरीब में वज़ीर आला पंजाब को भी मदऊ किया जाएगा। तकरीब में असातिज़ा को बेस्ट टीचर अवार्ड दिए जाएंगे। सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू नबील जावेद की जेर सदारत इजलास। बोर्ड के जेर इंतजाम ऑडिट विंग कायम करने की मंजूरी। लैंड रिकॉर्ड मैनुअल 2 माह की मुद्दत में मुकम्मल करने की डेडलाइन मुकर्रर। मेंबर टैक्सीज जमान वटू, सेक्रेटरी टैक्सीज खालिद महमूद टीपू और दीगर की शिरकत। इजलास में मेंबर टैक्सीज जमान वटू, सेक्रेटरी टैक्सीज खालिद महमूद टीपू और DG पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी अकरामुल हक ने शिरकत की। इजलास के दौरान बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में ऑडिट विंग कायम करने की मंजूरी दी गई। इजलास में सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू नबील जावेद ने लैंड एडमिनिस्ट्रेशन और लैंड रिकॉर्ड मैनुअल की तैयारी के लिए कमेटी तश्कील दी। सेक्रेटरी इंडस्ट्रीज एहसान भुट्टा का फूड अथॉरिटी हेडक्वार्टर्स का दौरा। DG पंजाब फूड अथॉरिटी आसिम जावेद ने ब्रीफिंग दी। सेक्रेटरी इंडस्ट्रीज एहसान भुट्टा की पंजाब फूड अथॉरिटी हेडक्वार्टर्स के दौरे के दौरान DG पंजाब फूड अथॉरिटी आसिम जावेद ने तमाम विंग्स की कारकर्दगी पर तफसीली ब्रीफिंग दी। सेक्रेटरी फूड का कहना था कि पंजाब फूड अथॉरिटी के फील्ड ऑपरेशंस, फूड लैब, मेडिकल ट्रेनिंग और रिसर्च में इजाफा करना होगा।
ای پروکیورمنٹ اور پیپر لیس پالیسی لائسنس رجسٹریشن پر مکمل فوکس کرنا ہوگا۔ احسان بھٹا کا کہنا تھا خوراک کی تیاری سے مارکیٹ میں سپلائی تک تمام مراحل کی کڑی نگرانی کو یقینی بنایا جائے۔ ایس ایس پی انویسٹیگیشن لاہور ڈاکٹر انوش مسعود کی زیر صدارت تبدیلی تفتیش فرسٹ بورڈ کا انعقاد کیا گیا۔ تمام ڈویژنل ایس پیز نے شرکت کی۔ ناقص تفتیش پر تفتیشی افسران کو محکمانہ سزائیں سنائی گئیں۔ پولیس حکام کے مطابق بورڈ میں قتل، اقدام قتل، اغوا، زیادتی، چیک ڈس آنر اور امانت میں خیانت کے 30 مقدمات زیر بحث آئے۔ بورڈ میں تفتیشی افسران اور فریقین نے اپنے اپنے موقف سے افسران کو آگاہ کیا۔ مدعیہ سمینہ بدر، طاہر حفیظ اور خادم حسین قتل، جبکہ عبداللہ عبدالرؤف اور محمد طارق اقدام قتل کے مقدمات کی تفتیش تبدیلی کے لیے پیش ہوئے۔ لاہور چیمبر الیکشن کی سرگرمیاں جاری۔ پیاف فاؤنڈر ایل بی ایف الائنس کی انتخابی مہم عروج پر پہنچ گئی۔ لاہور کسٹمز ایجنٹس ایسوسی ایشن کی جانب سے تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ صدارتی امیدوار ناصر حمید خان، ایس ایم تنویر، محمد علی ملک سمیت بزنس کمیونٹی کی کثیر تعداد شریک ہوئی۔ کی انتخابی مہم جاری۔ لاہور کسٹم ایجنسی ایسوسی ایشن کی جانب سے تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ پیٹرن اینڈ چیف یونائیٹڈ بزنس گروپ ایس ایم تنویر، صدارتی امیدوار ناصر حمید خان، فاؤنڈر رہنما مومن علی ملک نے خصوصی شرکت کی۔ صدر انجمن تاجران لاہور مجاہد مقصود بٹ، چیئرمین لاہور بزنس ٹریڈ امجد چودھری، سابق صدر فیڈریشن چیمبر عرفان اقبال شیخ، سید عصمت علی شریک ہوئے۔ حافظ عطاء الرحمان جٹ، چیئرمین پیاف ظفر اقبال چودھری، ساجد عزیز، میر مسعود عالم بٹ، وقار احمد میاں موجود تھے۔ رانا افتخار، صدر لبرٹی مارکیٹ سہیل سرفراز منج محبوب نمبردار بھی آئے۔ میں آپ کو تو یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہم آپ کے لیے کچھ کریں گے، میں تو ریکویسٹ کروں گا کہ آپ لاہور کی تاجر برادری کے لیے اپنی خدمات کو جاری رکھیے، اور لاہور چیمبر کے پلیٹ فارم میں انشاءاللہ جب ہم پہنچیں گے تو آپ کے لیے بھی ہم نے ایک پلان کیا ہے کہ ہم ایک بوتھ بنانے جا رہے ہیں جو کہ کسٹم فیسیلیٹیشن سینٹر ہوگا۔ تقریب میں ایسوسیٹ کلاس کے امیدوار حاجی نواز پپو، محمد چودھری، علی رضا، عمر سلیم، ہارون اروڑا، آغا افتخار، مبشر شاہ، محمد یوسف چودھری نے شرکت کی۔ کارپوریٹ کلاس کے امیدوار مجاہد علی شیخ، امجد چودھری، چودھری ذوالفقار، راجہ آصف شریف، راجہ وسیم ادیب، اقبال شیخ معظم شریک ہوئے۔ جب تک یہ 9 سینٹ کی بجلی نہیں ہوگی ہماری انڈسٹری نہیں چل سکتی۔ جب تک یہ آئی پی پی کا مسئلہ ہماری حکومت حل نہیں کرے گی ہمارے ملک کی اکانومی ٹھیک نہیں ہوگی۔ اس کو انہوں نے ٹھیک کرنا ہی کرنا ہے، اور انشاءاللہ ہم نے اپنی طرف سے پوری جان ماری بھی ہے، اور آپ کو خوشخبری دیں گے، جلد خوشخبری دیں گے، اور یہ کام کر کے رہیں گے۔ تقریب میں ذیشان خلیل، وسیم ایوب، رضوان رضی، انجمن مقصود پرویز، محمد پرویز، آصف سحر، محمود اختر، وقار بٹ، شاہد خان، حاجی اکرم نے شرکت کی۔ میاں زاہد جوید، صدام اطہر خان، میاں مصباح الرحمان، میاں طارق مصباح الرحمان، شیخ آصف، میاں ادریس، سردار عثمان غنی موجود تھے۔ محمود غزنوی، راجہ حسن، اختر شاہد، ڈوگر رحمان، عزیز چند بھی آئے۔ کیمرہ مین علی شیخ کے ساتھ شہزاد خان عبدالی، سٹی 42۔ لاہور چیمبر الیکشن کی سرگرمیوں میں تیزی۔ پیاف پائونیئرز پروگریسو الائنس کے کارپوریٹ کلاس کی ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس ہوا۔ چیئرمین پی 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 الائنس میاں نجم نثار نے صدارت کی۔ لاہور چیمبر آف کامرس کے انتخابات کے حوالے سے پیاف پائونیئرز پروگریسو الائنس کی کارپوریٹ کلاس کی ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس ہوا۔ چیئرمین پی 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 الائنس میاں نجم نثار کے زیر صدارت اجلاس میں صنعتکاروں اور بزنس کمیونٹی کے رہنماؤں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ چیئرمین پائونیئرز بزنس مین گروپ علی حسام اصغر، چیئرمین پیاف فہیم الرحمان سہگل، عدنان بٹ، طاہر منظور چودھری اور حارث عتیق چودھری، شاہد نذیر سمیت کارپوریٹ سیکٹر کی بزنس کمیونٹی کے قائدین کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ کارپوریٹ کلاس کے امیدواران تمیر احمد شیخ، خالد عثمان، آصف خان، عرفان احمد قریشی، شبان اختر، سید حسن نے بھی شرکت کی۔ میاں انجم نثار کا کہنا تھا کہ آج کارپوریٹ کلاس کے رہنماؤں نے بڑی تعداد میں شرکت کر کے الائنس پر اعتماد ظاہر کر دیا ہے۔ عالمی یوم حجاب پر تہذیب ہے حجاب پریس کانفرنس پریس کلب کی جانب سے اہتمام کیا گیا۔ ڈپٹی سیکرٹری جنرل جماعت اسلامی ڈاکٹر سمیہ راحیل، قاضی سمینہ سعید نے شرکت کی۔ عالمی یوم حجاب کے موقع پر پریس کلب میں باعنوان تہذیب ہے حجاب پریس کانفرنس ہوئی، جس میں ڈپٹی سیکرٹری جنرل جماعت اسلامی ڈاکٹر سمیہ راحیل قاضی نے شرکت کی۔ سمینہ سعید اور حلقہ خواتین جماعت اسلامی کی کارکنان کی بڑی تعداد بھی شریک ہوئی۔ کانفرنس میں حجاب کی اہمیت اور ضرورت پر روشنی ڈالی گئی۔ نوجوان نسل کی تربیت اور کردار سازی کے حوالے سے بھی بات چیت کی گئی۔
صوفی بزرگ حضرت میاں میر رحمت اللہ علیہ کے مزار کو عرق گلاب سے غسل دیا گیا۔ سیکرٹری اوقاف طاہر رضا بخاری، خالد محمود سندھو کی شرکت، مفتی اقبال چشتی نے دعا کروائی۔ صاحبزادہ محمد شہزاد سلطان، شیخ جمیل احمد سمیت زائرین اور عقیدت مندوں نے شرکت کی۔ بزرگ حضرت میاں میر کے 401ویں سالانہ غسل کی تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ سیکرٹری اوقاف ڈاکٹر طاہر رضا بخاری اور ممبر صوبائی اسمبلی رانا احسن شرافت سمیت محکمہ اوقاف کے عہدیداران نے مزار کو عرق گلاب سے غسل دیا۔ طاہر رضا بخاری کا کہنا تھا کہ حضرت میاں میر روادارانہ فلاحی معاشرے کے امین اور بین المذاہب مکالمے کے داعی تھے۔ حضرت میاں میر بر صغیر میں رواداری، انسان دوستی، اخوت اور بھائی چارے کے امین ہیں، اور آپ کی جو تعلیمات ہیں اس میں بالخصوص جو سوسائٹی کا پسا ہوا طبقہ ہے اس کے لیے ایک دردمندی ہم پاتے ہیں، اور بالخصوص جو یہ درگاہ ہے اور آپ کی شخصیت انٹرفیتھ ہارمنی کے حوالے سے، بین المذاہب مکالمے کے حوالے سے بہت سگنیفیکنٹ ہے۔ ممبر صوبائی اسمبلی رانا احسن شرافت کا کہنا تھا کہ صوفیہ نے ہمیشہ امن اور بھائی چارے کا پیغام دیا ہے، ہمیں ان کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونا چاہیے۔ امیر دربار جو ہے وہ میرے حلقہ کے اندر آتا ہے، تو میں ان کی وساست سے، ان کی محبت، ان کی تعلیم سے اللہ میاں سب کے لیے مہربانی کرے، اور وہی جو سیکرٹری صاحب نے فرمایا کہ اخوت کا اور انسانی جو ہے ہمدردی کا جو ہے سبق ہے، وہ ہم سب کو جو ہے وہ صرف یاد نہیں کرنا، اس پہ عمل بھی کرنا ہے۔ حضرت میاں میر رحمت اللہ علیہ کے غسل کی تقریب میں ڈائریکٹر جنرل مذہبی امور خالد محمود سندھو، صاحبزادہ محمد شہزاد سلطان سمیت ملک بھر سے زائرین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ کیمرامین مقصود بٹ کے ہمراہ عمر افضل، سٹی 42 لاہور۔ آئی جی پنجاب نے 4 افسران کے تقرر و تبادلے کر دیے ہیں۔ ایس ایس پی آپریشن سی ٹی ڈی محمد صہیب اشرف کو تبدیل کر دیا گیا۔ محمد صہیب اشرف ایس ایس پی ایڈمنسٹریشن سی ٹی ڈی تعینات کر دیے گئے۔ ریجنل آفیسر سی ٹی ڈی گجرانوالہ علی وسیم گجر کا بھی تبادلہ کر دیا گیا۔ علی وسیم گجر ریجنل آفیسر سی ٹی ڈی لاہور تعینات، نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ ایس ایس پی فراز احمد ریجنل آفیسر سی ٹی ڈی گجرانوالہ تعینات کر دیے گئے۔ شمس الحق کو ایس پی انویسٹیگیشن سی ٹی ڈی ہیڈ کوارٹر تعینات کر دیا گیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں آئی جی پنجاب نے 4 افسران کے تقرر و تبادلے کر دیے ہیں۔ ایس ایس پی آپریشن سی ٹی ڈی محمد صہیب اشرف کو تبدیل کر دیا گیا ہے۔ محمد صہیب اشرف ایس ایس پی ایڈمنسٹریشن سی ٹی ڈی تعینات، ریجنل آفیسر سی ٹی ڈی گجرانوالہ علی وسیم گجر کا بھی تبادلہ کر دیا گیا۔ علی وسیم گجر ریجنل آفیسر سی ٹی ڈی لاہور تعینات کر دیے گئے ہیں، نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا۔ کنوینئر نواز شریف زبیر انصاری کی جانب سے تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ نواز شریف کے لیے گرین کارڈ جاری کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ الرحیم سوسائٹی میں منعقدہ تقریب کی صدارت چیئرمین نواز شریف ملک ارشد محمود نے کی۔ تقریب میں نواز شریف کے لیے گرین کارڈ جاری کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ تقریب میں صدر یوتھ ونگ نواز شریف بوبی گجر، صدر لاہور نواز شریف، شیخ مجاہد الطاف چودھری، امانت علی، میاں نجم سلیمی، یوتھ صدر لاہور ملک علی طاہر نے شرکت کی۔ اس موقع پر ملک ارشد محمود کا کہنا تھا کہ نواز شریف پاکستان ایک ایسی جماعت ہے جو بے لوث اپنے قائد کے لیے خدمات سر انجام دے رہی ہے۔ یہاں پر آپ کو بتائیں ڈی ایچ اے فیز 8 میں کو ورکنگ سپیس راوی انویسٹر کا تعمیراتی کام مکمل ہونے پر تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ سی ای او کنسٹرکشن کمپنی این جے علی ملک، بریگیڈیئر ریٹائرڈ ظفر اقبال، کرنل ریٹائرڈ وقاص اسلم نے شرکت کی۔ علی ملک کہتے ہیں این جے نے محض 4 ماہ کی ریکارڈ مدت میں تعمیراتی کام مکمل کیا۔ ڈی ایچ اے فیز 8 میں شہر کے سب سے بڑے کو ورکنگ سپیس راوی انویسٹا کا تعمیراتی کام مکمل ہونے پر رنگا رنگ تقریب سجائی گئی۔ سی ای او این جے کنسٹرکشن کمپنی علی ملک، ڈائریکٹر راوی انویسٹا بریگیڈیئر ریٹائرڈ ظفر اقبال، ایڈیشنل ڈائریکٹر کرنل ریٹائرڈ وقاص اسلم نے تقریب میں شرکت کی۔ علی ملک نے کہا کہ 4 ماہ کی ریکارڈ مدت میں راوی انویسٹا کا تعمیراتی کام مکمل کیا گیا ہے۔ 43,000 اسکوائر فٹ پر مبنی راوی انویسٹا لاہور کا سب سے بڑا ورکنگ سپیس ہے۔ بیسیکلی نوویسٹا پروجیکٹ تھا، اٹ واز کمپلیٹڈ ان 4 months ٹائم، جو کہ تقریباً 47,000 اسکوائر فٹ ایریا اور 700 کے قریب یہاں پہ لوگوں کے بیٹھنے کی جگہ ہے۔ اور یہ پروجیکٹ جو تھا یہ بیسیکلی ڈی ایچ اے اس کے بیک پہ تھا، ڈی ایچ اے از اسپانسرنگ دس پروجیکٹ، اور یہ اس کے علاوہ 10 اور شہروں کے اندر بھی یہ پروجیکٹ جو ہے اسی طریقے سے چل رہے ہیں۔ اس پروجیکٹ کی اسپیشلٹی یہ ہے کہ دس پروجیکٹ از دا بگیسٹ کو ورکنگ اسپیس
in Pakistan, جو کہ لاہور میں ایگزیکیوٹ ہوئی ہے DHA نے کی ہے. اینڈ دا ایگزیکیوشن ڈن بائی NJ Interiors and Architect, جنہوں نے ان اے ویری شارٹ ٹائم آلموسٹ اٹس اباؤٹ 4000 اسکوائر فیٹ ایریا جو کہ ٹوٹلی ایگزیکیوٹ کیا ہے فرام ہیڈ ٹو ٹو. اٹس اے ٹرن کی پروجیکٹ. ڈائریکٹر انویسٹا برگیڈیئر ریٹائرڈ ظفر اقبال اور ایڈیشنل ڈائریکٹر کرنل ریٹائرڈ وقاص اسلم نے کمپنی کے کام کو سراہا. آپ فری لانسر ہیں, آپ اپنے گھر سے کام کرنا چاہ رہے ہیں, لیکن انٹرنیٹ اور باقی پاور, کولنگ, سیکیورٹی ان ریکوائرمنٹس کی وجہ سے آپ کو دقت پیش آ رہی ہے, تو آپ انویسٹا میں آئیں. یہاں پہ آپ کو پریمیم فیسلٹی جو کہ دنیا میں کسی بھی فیسلٹی کے ساتھ اس کا کمپیریزن کیا جا سکتا ہے, وہ یہاں پہ اویلیبل ہے. ایک ایسا پروجیکٹ کنسیو کیا گیا ہے جو نہ اونلی کو ورکنگ ہو, وہ اسمال انٹرپرائزز کو بھی اکوموڈیٹ کرے, اور جو ہمارے فری لانسرز ہیں, آل دوز ہو ہیز دی پوٹینشیل ٹو ایکسکریٹ, لیکن ان کے پاس فائنینس نہیں. سو انویسٹا از دی ون پلیس ویئر دے اکوموڈیٹ ایوری باڈی. تقریب میں پروجیکٹ مینیجر انعام اللہ, سینئر مینیجر آپریشن امارا فیضان سمیت کمپنی کے دیگر عہدیدار اور سٹاف ممبران شریک ہوئے. CEO NJ علی ملک اور ظفر اقبال نے شرکاء کے ہمراہ کیک بھی کاٹا. شرکاء نے منصوبے کی تکمیل کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا. کیمرامین ثاقب خرم کے ہمراہ رومیل الیاس, سٹی 42. پنجاب یونیورسٹی میں فلم ڈسٹریبیوشن کے عنوان سے سیمینار ہوا. ڈسٹریبیوٹر نجم بٹ نے بطور مہمان اسپیکر شرکت کی. پنجاب یونیورسٹی کے شعبہ فلم اینڈ براڈ کاسٹنگ کے زیر اہتمام فلم ڈسٹریبیوشن کے عنوان سے ایک روزہ سیمینار میں سینما ایکسپرٹ اور ڈسٹریبیوٹر نجم بٹ نے بطور مہمان اسپیکر شرکت کی. نجم بٹ نے سینما کے مسائل, فلم ڈسٹریبیوشن اور فلم ایگزیبیشن کے حوالے سے گفتگو کی. انہوں نے بتایا کہ ایک فلم کو بزنس کے لیے اچھے کنٹینٹ اور پروڈکشن کے ساتھ ساتھ جدید ایڈورٹائزمنٹ اور ڈسٹریبیوشن کی ضرورت ہوتی ہے. نجم بٹ نے طلباء کے سوالوں کے جوابات دیے. اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.